كواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ابھی آپ نماز کا ترجمہ پڑھیں، میں پوچھتا ہوں، آپ بتائیں. سبحانک پاک ہے، کابیہ پاک ہے تو. اللہم اے اللہ، وبحمدک تمام تعریفیں تیرے لیے. وتبارک برکت والا ہے اسموں کا تیری شان، تیرا نام. وتعالی بلند ہے جدو کا تیری شان. ولا الہ کوئی معبود نہیں غیرک تیرے سوا. اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں باللہ اللہ کے لیے، اللہ کی من الشیطان الرجیم. شیطان مردود کے شر سے. بسم اللہ اللہ کے نام سے. الرحمن بڑا مہربان الرحیم. نہایت رحم کرنے والا ہے. الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے، رب پالنے والا عالمین سارے جہاں کا. الرحمن بڑا مہربان الرحیم. نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین. قیامت کے دن کا مالک ہے. ایاک تیری ہی نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، وایاک اور تیری ہی نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. اہدی دکھا نا ہم کو الصراط راستہ المستقیم. ان لوگوں سیدھا صراط راستہ الذین ان لوگوں کا انعمت تو نے انعام کیا علیہم جن پر غیر المغضوب نہ غضب والوں پر ولا الضالین اور نہ گمراہوں پر. کا آمین. ثم آمین. قبول فرما. اوکے. بسم اللہ اللہ کے نام سے. الرحمن بڑا مہربان الرحیم. نہایت رحم کرنے والا ہے. قل کہہ دیجئے هو اللہ وہ اللہ احد ایک اللہ اللہ الصمد بے نیاز لم یلد نہ وہ جنا نہ اس نے کوئی جنا ولم یولد نہ وہ جنا گیا ولم یکن اور نہیں ہوا لہو اس کی برابری اس کے لیے کفواً کفواً برابری والا.
अहद, एक, वेरी गुड. सुबहाना, पाक है, रब्बी, मेरा रब, अल अजीम, अजमत वाला है, ओके. सामिया, सुल्ली, अल्लाहु, अल्लाह ने, लिमन, जिसने भी हमिदा, उसकी तारीफ की, रब्बना, ए हमारे रब, लका, तेरे लिए अलहम्द, तमाम तारीफें, ओके. अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, वेरी गुड. सुबहाना, पाक है, रब्बी, मेरा रब, अल आला, बुलंद है, वेरी गुड. अत्तहियात तमाम जुबानी बातें लिल्लाह, अल्लाह के लिए, वसलवात और तमाम बदनी बातें, वत्तय्यिबात, तमाम माली बातें, अस्सलामु सलाम हो अलैका आप पर, अय्युहन नबी ए नबी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रहमतुल्लाह अल्लाह की रहमतें व बरकात. और उसकी बरकतें, अस्सलामु सलाम हो अलैना आप हम सब पर व अला और पर इबादिल्लाह अल्लाह के नेक बंदों पर. अस्सालिहीन, ओके. अशहदु मैं गवाही देता हूँ ला इलाहा कोई माबूद नहीं इल्लल्लाह अल्लाह के सिवा, व अशहदु और मैं गवाही देता हूँ अन्ना ये कि मुहम्मदन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु अब्दुहु उसके बंदे व रसूलुहु, और उसके रसूल. वेरी गुड. अल्लाहुम्मा सल्ली, अल्लाहुम्मा सल्ली, अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा ए अल्लाह सल्ली, कबूल फरमा, सल्ली, रहमत भेज रहमत भेज अला मुहम्मद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर व अला आलि मुहम्मद और हज़रत मोहम्मद सल्लम की आल पर, कमा जैसा कि सल्लैता तूने रहमत भेजी अला इब्राहीम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर व अला आलि इब्राहीम और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल पर. इन्नका बेशक तू हमीदुन तारीफ के लायक है, मजीद, बुजुर्गी वाला. वेरी गुड. अल्लाहुम्मा ए अल्लाह बारिक बरकत भेज अला मुहम्मद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर व अला आलि मुहम्मद और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, कमा जैसा कि बारकता तूने बरकत भेजी अला इब्राहीम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर व अला आलि इब्राहीम और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल पर. इन्नका बेशक तू हमीदुन तारीफ के लायक है, मजीद. बुजुर्गी वाला. अल्लाहुम्मा ए अल्लाह रब्बी, ऐ मेरे रब, मेरे रब इजअल बना नी मुझको मुकीम कायम करने वाला, सलात नमाज, व मिन जुर्रियती, और मेरी औलाद को मेरी औलाद को, रब्बाना ए हमारे रब व तकब्बल कबूल फरमा दुआ, दुआ. रब्बाना ए हमारे रब इगफिर ली, बना इगफिर ली, मुझे माफ़ कर दे, मुझे बख्श दे. माफ कर दे वली वालिदैया और मेरे माँ बाप को वलिल मोमिनीन और मोमिनों को यौमा, यौमा जिस दिन जिस दिन यकूमु कायम हो हिसाब. हिसाब. बेटा जी आप दिमाग को हाजिर रखा करो और साथ में अब सजदे की दुआ सुनाओ. वो नहीं आया मुसद्दिक, वो नहीं आया, वो नानों के घर में. सजदे में क्या दुआ पढ़ते हैं? सजदा वजही रब्बिही सजदा वजही लिल्लज़ी हलकाहु व शक्काहु फीही फीही समअहु समअहु व बसरहु बिहौलिही बिहौलिही व कुव्वती व तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन. माशाल्लाह. बाकी दुआ कुनूत वगैरह का तर्जुमा और बाकी चीज़ें कल होंगी.